प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह में आप सबको मेरा बहुत बहुत सलाम। आज का हमारा जो टॉपिक है वो बहुत ही अहम है, बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक है और इसके ऊपर अक्सर बात की जाती है। आज के जो हमारा टॉपिक है वो है दुआ। और मुख्तलिफ़ टॉपिक ऐसे होते हैं कि वो सीज़नल होते हैं। सीज़नल कुछ मैसेजेस मतलब सीज़नल होते हैं, जैसे कि क्रिसमस का सीज़न है तो उसमें क्रिसमस के मैसेज दिए जाते हैं। ईस्टर है तो उस पर ईस्टर का मैसेज दिया जाता है। तो जैसे ईद पेंतिकोस है, ईद पेंतिकोस पर ईद पेंतिकोस के मैसेजेस दिए जाते हैं। या फिर जब रोज़ों के अयाम होते हैं तो रोज़ों के अयाम में खुदा के उन दुख के जो लम्हात हैं हम उनको याद करते हैं और वो हवाले पढ़े जाते हैं। लेकिन दुआ एक ऐसा टॉपिक है जो सदाबहार है, जो हमेशा इसके ऊपर हम बात कभी भी कर सकते हैं। कोई भी घरेलू जगह घर पे कोई मैसेज दिया जा रहा है तो उसमें दे सकते हैं। शुक्रगुजारी की इबादत में भी हम दुआ पर मैसेज दे सकते हैं और गिरजाघर में भी हम दुआ पर मैसेज दे सकते हैं। और दुआ हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। हमारी ज़िंदगी में दुआ का होना मेरे अज़ीज़ों बहुत ज़रूरी है। और दुआ के साथ हमारे दुआ तो करना बहुत अहम है, उसके साथ ईमान का होना बहुत ज़रूरी है। तो आज का जो हमारा हवाला है वो इसी पर है कि हमारी ज़िंदगी में ईमान का होना बहुत ज़रूरी है। तो उसके लिए मैं आपके सामने पढ़ूँगी मरकज़ की अंजील, उसका 11 बाब और उसकी 24 आयत। इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ, जो कुछ तुम दुआ में मांगते हो यकीन करो कि वो तुमको मिल गया और वो तुमको मिल जाएगा। प्रेज़ द लॉर्ड, प्रेज़ द लॉर्ड। देखें कितना ये मतलब खूबसूरत हवाला है और बहुत ही खूबसूरत आयत है ये, कि ये मेरे तो बहुत ज़्यादा दिल के करीब है। ये आयत जब भी मैं पढ़ती हूँ तो मैं इस आयत को पढ़ के बहुत ज़्यादा बरकत पाती हूँ। और यकीनन आप भी आज इस आयत के वसीला से बहुत बरकत पाएंगे और आपका ईमान मज़बूत से मज़बूत तर हो जाएगा। अब इसमें देखें, कुछ लोग जो होते हैं ना वो दुआ 10 मिनट करते हैं, कुछ लोग जो होते हैं वो आधा घंटे की दुआ करते हैं, कुछ 1 घंटे की दुआ करते हैं और कुछ करते हैं 2 घंटे की दुआ। अब इसमें ये मैटर नहीं करता कि कितने घंटे की हमने दुआ करनी है या कितने मिनट की हमें दुआ करनी है। इस पर ये डिपेंड, अब इस सारी बात पर ये हमारा इन्हिसार होना चाहिए कि हमने जो अगर 10 मिनट भी दुआ की तो हमारा ईमान मज़बूत होना चाहिए कि हमने दुआ में जो कुछ मांगा या जो कुछ हमने दुआ में खुदा से कहा वो हमारे लिए हो जाएगा। इतना हमारा ईमान क्या मज़बूत होना चाहिए। तो बाज़ औक़ात मैं इसको गलत नहीं कह रही कि 2 घंटे की दुआ जो है वो नहीं करनी चाहिए, सिर्फ़ 10 मिनट की करनी चाहिए या आधे घंटे की करनी चाहिए। बहुत अच्छी बात है, अगर खुदा तौफ़ीक देता है तो 2 घंटे की दुआ जो है वो करें, बहुत ज़रूरी है। दुआ में जितनी देर रहते हैं खुदा की मामूरी, खुदा की हज़ूरी हमारे साथ साथ रहती है, तो ये तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन मेरा कहने का मकसद ये है कि हम जितनी भी दुआ करते हैं और उसमें ये होना चाहिए कि हम वो पूरे ईमान से करें। इब्लीस उसमें से कुछ चोरी ना करने पाए, इब्लीस हमारी सोचों को भटकाने ना पाए। तो मेरे अज़ीज़ों, दुआ को ईमान से मांगना बहुत ज़रूरी है। तो इसके लिए देखें, अब एक मैं आपके सामने मिसाल दूंगी कि किसी जगह पर ये एक वाक़या हुआ किसी एक रूसट में कि एक बच्ची थी, उसकी पैदाइशी तौर पर उसको नज़र नहीं आता था, यानी कि वो क्या थी, ब्लाइंड थी। लेकिन उसका ईमान था कि जब खुदा, उसने बहुत सी जगहों पर उसने ये देख नहीं सकती थी, लेकिन उसने ये सुने थे कि जब ये दुआ होती है तो खुदा अपना यहाँ पर बहुत काम करता है। तो वो अपने इसी ईमान की बदौलत अपने माँ बाप के साथ गई वहाँ पर और उसने बोला कि मैं भी, जब मेरे ऊपर आज दुआ होगी तो मैं भी देखना शुरू हो जाऊँगी। तो अब जब उसके ऊपर दुआ हुई, दुआ करने से पहले खुदा के खादम ने उससे कहा कि आपका ईमान है बेटा
کہ جب میں آپ کے اوپر دعا کروں گا تو آپ جو ہے وہ ٹھیک ہو جائیں گی. تو اس نے بولا کہ جی میرا ایمان ہے کہ جب آپ دعا کریں گے تو خدا مجھے ٹھیک کرے گا، میرا ایمان ہے اس بات پر. تو جیسے جیسے خدا کا خادم بول رہا تھا وہ بچی جو ہے وہ ریسیو کر رہی تھی. اس کی آنکھیں بند تھیں لیکن وہ ان ورڈ کو ریسیو کر رہی تھی، اور وہ آنکھ بند میں یہ سوچ رہی تھی کہ ابھی میں جب آنکھیں کھولوں گی تو میرے لیے یہ ہو جائے گا. اور یہی ہوا کہ جب خدا کے خادم نے دعا کر لی تو اس کے بعد اس بچی کو بولا کہ اپنی آنکھیں کھولو، اور اس نے آنکھیں کھولی تو اس کو نظر آ رہا تھا. پریز دا لارڈ. تو یہ بہت بڑا معجزہ ہوا اس بچی کی زندگی میں. پھر جب اس سے گواہی لی گئی کہ آپ کے کیسے یہ نظر آنا شروع ہوا، تو اس نے بولا کہ جب خدا کا خادم یہ میرے لیے دعا کر رہا تھا تو میں بڑے ایمان سے اس کو ریسیو کر رہی تھی، ان ورڈز کو، اور میرا ایمان تھا کہ یہ میرے لیے ہو جائے گا، تو وہ اس کے لیے ہو گیا. تو میرے عزیزو، ہمارا بھی ایمان ایسا ہی ہونا چاہیے کہ ہم نے دعا میں جو کچھ مانگا ہم اس کو، یہ دعا میں جب ہم مانگ رہے ہیں تو یہ ہم نے اپنے دماغ میں یہ بات بٹھا لینی ہے، یہ سوچ لینا ہے کہ یہ ہمارے لیے ہو جائے گا. تو یقیناً میرے عزیزو ہمارے لیے وہ کام ہوگا. وہ ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ کام ہمارے لیے نہ ہو. تو بس اس میں یہ ہے کہ ہمیں ایمان کی کیا چاہیے؟ مضبوطی چاہیے. جب ہمارا ایمان جو ہے وہ مضبوط ہوگا تو ہم سب کچھ کر سکتے ہیں. خدا نے یہ کہا کہ اگر تو پہاڑ سے کہہ کے اکھڑ جا تو وہ پہاڑ بھی اکھڑ جائے گا. اگر رائی کے دانے، رائی کا دانہ بہت چھوٹا سا ہوتا ہے، اگر اتنا بھی ایمان ہے، لیکن ہم لوگ ایمان رکھتے نہیں ہیں. ہم لوگوں میں جو ہم اگر یہ سوچتے ہیں ہم ایمان رکھتے بھی ہیں تو ابلیس جو ہے، جو ہمارا سب سے بڑا دشمن ہے، وہ جب ہم دعاؤں میں ہوتے ہیں تو وہ ساتھ ساتھ وہ ہماری سوچوں کو بدل رہا ہوتا ہے. آپ نے کبھی یہ دیکھا ہے کہ آپ جب دعا کر رہے ہوتے ہیں تو ابلیس کی طرف سے کیا خیالات ہو رہے ہیں کہ یہ تو بہت مشکل کام ہے، یہ تو بہت ناممکن کام ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو میرے عزیزو، جس نے یہ پوری کائنات بنائی، جس نے یہ سب کچھ مطلب جب یہ پانی ہر طرف پانی پانی تھا تو خدا نے دیکھے کتنی خوبصورت دنیا بنا دی، لوگ بنا دی، ہر چیز بنا دی، تو وہ کیا نہیں کر سکتا؟ تو ہمارا خدا سب کچھ کر سکتا ہے. بس ہمیں کیا ہے؟ ایمان مضبوط رکھنا ہے. اور آج کی جو آیت تھی اس میں دعا مانگنا جو ہے وہ پہلا پوائنٹ ہے، دعا مانگنا، پھر یقین کرنا کہ وہ یقین کرنا یا ایمان رکھنا، اور تھرڈ پوائنٹ ہے کہ وہ مل جائے گا ہمیں. پریز دا لارڈ. جب ہم ان تینوں چیزوں کو اپنی زندگی میں اولیت درجہ دے دیتے ہیں کہ ہم دعا مانگیں، دعا مانگنا بہت ضروری ہے. جب تک دعا نہیں مانگیں گے تو کیسے ہمارے لیے کام ہوگا؟ تو دعا مانگنا، پھر یقین کرنا، اور پھر کیا ہو جانا. مطلب یہ تینوں چیزیں بہت امپورٹنٹ ہیں. تو پریز دا لارڈ. خدا آپ کو بہت زیادہ برکت دے آج کے کلام کے وسیلہ سے، اور اس بات پر ایمان رکھیں کہ خدا سے ہم نے جو کچھ مانگا وہ ہمارے لیے ہو جائے گا، کیونکہ خدا کے آگے کچھ بھی ناممکن نہیں ہے. خدا بڑے بڑے کام کرنے کی قدرت رکھتا ہے، اور خدا حل مشکلات ہے. خدا سب مشکلات میں سے ہمیں نکالتا ہے. تو خدا کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں ہے. بس ہمیں اپنے ایمان کو کیا کرنا ہے؟ مضبوط کرنا ہے، اور خدا پر پورے دل سے بھروسہ رکھنا ہے. تو میرے عزیزو، خدا ہمیں ہر مشکل، ہر پریشانی سے آزاد کرے گا. تو پریز دا لارڈ. خدا آپ کو بہت زیادہ برکت دے آج کے کلام کے وسیلہ سے، اور آپ ایسے ہی خدا کے ساتھ بڑھتے رہیں، اور خدا آپ کو بہت زیادہ برکت دے. پریز دا لارڈ. آمین.